अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तारिक चौधरी। आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। नाज़रीन, आज का व्लॉग जो है वो एक ऐसे अफसोसनाक सानहे के नतीजे में हम तरतीब दे रहे हैं, जिसको सुनकर, जिसको पढ़कर, जिसके बारे में इल्म हासिल कर जिसके बारे में आगे हासिल करके मैं शर्मिंदा हूँ। नाज़रीन, हमारे मुल्क में कुछ लोगों को बहुत शौक़ है, जो अपने आप को इंसानी को कलमतार कहते हैं, जो अपने आप को लिबरल कहते हैं, जो अपने आप को उन लोगों का हमदर्द कहते हैं, और वो कहते हैं जी कि वो उन लोगों के लिए दलील और जो है वो आर्गूमेंट लेके आते हैं जिनके हकूक़ जो हैं उनके बकौल गस्ब हो गए। एक इतराफ़ी जुर्म सामने आया, एक इतराफ़ी मुजरम सामने आया, उस्मान काजी नामी एक शख्स जो कि ज़ेवर तालीम से आरास्ता करने के बजाय मुल्क की जड़ें खोदने के काम में मुलव्वस था, जो कि तालीम देने के बजाय लोगों को दहशत गर्दी पर उकसा रहा था, जो कि तालिब इल्मों को फ्यूचर के लीडर बनाने के बजाय उनको दहशत गर्दी, बम धमाके और ख़ुदकश बम धमाके की तरगीब दे रहा था। ये एक बड़ी अजीब-ओ-गरीब कहानी है और उन लोगों के मुंह पर तमाचा है जो कि दहशत गर्दों को, ख़ुदकश हमलावरों को, तख़रीबकारों को ग्लैमराइज़ करते हैं और उनके बारे में जो है उनको ग्लोरीफाई करते हैं, उनकी शख्सियत के बारे में, और उनको बाज़ औक़ात वो मिसिंग पर्सन कहते हैं और उनके हक़ में दिल्लें देते हैं, उनके हक़ में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, मुज़ाहरे करते हैं। लेकिन आज 18 अगस्त की सुबह जब नेशनल मीडिया पर एक शख्स उस्मान काजी नामी आया और उसने इतराफ़े जुर्म किया, तो उसके बाद दूध का दूध और पानी का पानी हो गया। तो पता ये चला कि जब 14 अगस्त को पूरी कौम अपना यौम आज़ादी मनाने की तैयारी कर रही थी, तो प्रोफेसर उस्मान काजी के ज़ेर क़यादत एक दहशत गर्दों का नेटवर्क था, एक ग्रुप था जो कि 14 अगस्त के दिन मुल्क को खून से नहला देने की तैयारी कर रहा था। ये तो शुक्र हुआ कि कौमी अदारे, जो हमारे इंटेलिजेंस अदारे थे, वो बाखबर थे, चौकस थे, चौकन्ना थे, तो लिहाजा उन्होंने 8 अगस्त के इर्द गिर्द जो है एक दहशत गर्द को पकड़ा, और फिर जब उस दहशत गर्द से तफ्तीश हुई तो खुरा जो है वो चलते चलते बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के प्रोफेसर उस्मान काजी तक पहुंचा। और आज उस उस्मान काजी का जो इतराफ़ी वीडियो है वो पूरी दुनिया के सामने है, और पूरी दुनिया के ऊपर जो है ये बात अयां हो चुकी है कि बलूचिस्तान की सरज़मीन पर किस तरह से बाज़ लोग यूनिवर्सिटियों की आड़ में, बाज़ लोग तालीम की आड़ में, और बाज़ लोग जो हैं इंसानी हकूक़ की आड़ में दहशत गर्दी के नेटवर्क चला रहे हैं। ये जो प्रोफेसर मोहम्मद उस्मान काजी थे, ये एक एकेडमिशियन के रूप में कलअदम तंजीम BLA के बड़े कुलीदी ऑपरेटर थे और कुलीदी लीडर थे। हैरत की बात यह है कि हकूक़ का प्रोपेगेंडा किया जाता है, हकूक़ का जो है डंडोरा पीटा जाता था, लेकिन ये जो प्रोफेसर उस्मान काजी है, इसने आला तालीम हासिल की है हुकूमती फ़ंड्स पर, सरकारी फ़ंड्स पर, और तालीम हासिल करने के बाद उसने रियासत से गद्दारी की और अपने ही सूबे के और अपने ही बलोच तलबा को दहशत गर्दी और इंसाफ पसंदी की तरफ माइल किया और उनको गुमराह करने के लिए काम किया। उस्मान काजी जो है उसके बारे में जब तफसीलात सामने आती हैं तो सर शर्म से झुक जाता है कि क्या उस्ताद का ये रूप हो सकता है। उस्मान काजी जो है BLA के कमांडरों बशीर ज़ेब, रहमान गुल और डॉक्टर बितान बलोच जो है उसके कहने पर काम कर रहे थे, और यही वो अशख़ास थे जो कि बलूचिस्तान में दहशत गर्दी का बड़ा नेटवर्क चला रहे थे। उस्मान काजी ने 9 नवंबर 2024 को कोयटा रेलवे स्टेशन पर होने वाले ख़ुदकश हमले की मनसूबाबंदी की, जिसमें याद होगा कि आपको 32 अफराद जो है हलाक हुए, और इस मनसूबे की, इस सानहे की, इस दहशत गर्दी की मनसूबाबंदी जो है उस्मान काजी ने की, जो कि उस्ताद था, जो कि एक उस्ताद जो है अपने शागिर्दों का और अपने माशरे के बाप की हैसियत रखता है। फिर यही उस्मान काजी जो है वो 14 अगस्त को कोयटा में एक और ख़ुदकश हमले की तैयारी कर रहा था, लेकिन एक उसका दहशत गर्दी का जो नेटवर्क था वो बेनकाब हुआ और बहुत सी मासूम जानें जो हैं वो ज़ाया होने से बच गई। उस्मान काजी जो है वो सिर्फ दहशत गर्दी नहीं करता था, बल्कि मतलूब दहशत गर्द शेरदिल को पनाह भी दे चुका था, और उसने तिब्बी इमदाद भी फराहम की, और टारगेट किलिंग के लिए जो टारगेट्स तलाश किए जाते हैं उसके लिए सिक्योरिटी फोर्सेस के ख़िलाफ़ उसने रेकी भी करके दी। अब जो बलोच जैसी कमेटी है और जो FAH है, इस जैसे प्रोपेगेंडा जो आउटलेट हैं, वो काजी उस्मान जैसे अवाम को बड़ी दानिशवराना आवाज़ के तौर पर पेश करते हैं, लेकिन हालांकि ये लोग जो हैं दानिशवर नहीं, बल्कि ये दरिंदे हैं इंसान के रूप में, जो कि इंसानों के कातिल हैं। ये भी पता चला ज़राए से कि 11 अगस्त को कोयटा में एक ख़ुदकश हमलावर पकड़ा गया, और वो ख़ुदकश हमलावर जो था बमबार था, उसकी निशानदेही कर 12 अगस्त को डॉक्टर उस्मान काजी को हिरासत में लिया गया। और आपको याद होगा कि जैसे ही उस्मान काजी जो है वो हिरासत में लिए गए, तो इस्लामाबाद में, कराची में और बैरून मुल्क बैठे हुए बहुत सारे
ایسے گمراہ لوگ جو ہیں جو خود کو انسانی حقوق کا علمبردار کہتے ہیں، انہوں نے فوری طور پر وائولا کر دیا کہ ایک پروفیسر ہے، ایک اعلیٰ تعلیم یافتہ شخص ہے، لوگوں کو زیور تعلیم سے آراستہ کرتا ہے، اور اس کو جو ہے اس کو اٹھا لیا گیا ہے، اس کو غائب کر دیا گیا ہے اور اس کو مسنگ پرسن کر دیا گیا ہے۔ چند دن کی تفتیش کے بعد یہ شخص جو ہے عثمان قاضی وہ پتہ چل جاتا ہے، اور دوران تفتیش قاضی عثمان نامی یہ درندہ یہ اعتراف کرتا ہے کہ 9 نومبر 2024 کو کوئٹہ ریلوے اسٹیشن پر جو خودکش حملہ آور ہوا تھا اس کی ماسٹر مائنڈ تھا، اور اس نے دہشت گردوں کو سہولت بھی دی تھی اور انہیں منزل تک پہنچایا بھی تھا۔ ڈاکٹر قاضی عثمان یہ بھی انکشاف کرتا ہے کہ کوئٹہ میں 2 اور خودکش بمبار موجود ہیں جن کی کوشش اور محنت کے بعد، جن کو بڑی کوشش اور محنت کے بعد گرفتار کیا گیا، اور ان دہشت گردوں نے، خودکش حملہ آوروں نے یوم آزادی کی تقریبات پر حملہ کرنا تھا اور انسانوں کا خون بہانا تھا، لیکن ہمارے چونکہ ادارے جو تھے چوکس تھے، اور ان کی محنت سے اور ان کی استعداد سے اور ان کی پروفیشنل جو کیپیبلٹی تھی، اس کے نتیجے میں کوئٹہ شہر جو کہ بلوچستان کا دارالحکومت ہے وہ ایک بہت بڑی دہشت گردی سے بچ گیا۔ ہم سب کو معلوم ہے کہ تعلیم دینا، زیور تعلیم سے آراستہ کرنا، یہ تو پیشہ پیغمبری ہے۔ اس جیسے مقدس پیشے کو ڈاکٹر عثمان قاضی جیسے انسان دشمن جس نے بدنام کیا اور دہشت گردوں کے خلاف مل کر ریاست کے خلاف نہ صرف پروپیگنڈا کیا بلکہ سازشیں کرتا رہا اور خودکش بمباروں کو سہولتیں فراہم کرتا رہا۔ ڈاکٹر عثمان قاضی وہ شخص ہے جس کا وہ استاد ہے جس سے توقع یہ کی جاتی تھی کہ وہ تو قوم کے لیے 21ویں صدی کے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے، 21ویں صدی کے چیلنجز سے عہدہ برآ ہونے کے لیے قوم کے معمار تیار کرے گا، لیکن وہ قوم کے معمار تیار کرنے کے بجائے وہ دہشت گرد تیار کر رہا تھا۔ وہ دہشت گرد جو کہ انڈین پراکسیز کے لیے کام کرتے ہیں، وہ دہشت گرد جو کہ فطر ہندوستان کے لیے کام کرتے ہیں، اور وہ دہشت گرد جنہوں نے چند ڈالروں کے لیے اپنے مادر وطن کو بیچنے کا سودا کیا ہوا تھا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، ان لوگوں سے سوال کیا جانا چاہیے کہ جو بلوچستان میں احساس محرومی کا پروپیگنڈا کرتے ہیں، واویلا کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بلوچستان میں جو بلوچستان کے عوام ہیں ان کو حقوق نہیں ملتے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ڈاکٹر عثمان قاضی جو ہے، جس کو 2018 سے بلوچستان یونیورسٹی آف انفارمیشن ٹیکنالوجی میں پڑھا رہا تھا، اس کو کس چیز کی کمی تھی؟ اس کو کس چیز کی محرومی تھی؟ وہ تو ایک اعلیٰ عہدے پر تھا، 18 گریڈ کی تنخواہ لے رہا تھا، ایک شاندار یونیورسٹی میں پڑھا رہا تھا، اور اس نے تعلیم بھی حاصل کی تھی سرکاری فنڈز پر۔ تو پھر ظاہر یہ ہوتا ہے، یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ یہ معاملہ حقوق کا نہیں ہے، بلکہ یہ ایک ایسی جنگ ہے جس کے پیچھے ڈالرز ہیں، جس کے پیچھے پاکستان کے دشمن ہیں، جس کے پیچھے وہ لوگ ہیں جو کہ پاکستان کو توڑنا چاہتے ہیں، جس کے پیچھے وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے ذہنوں میں ایک آزاد بلوچستان کا، گریٹر بلوچستان کا جو ہے نقشہ جو ہے وہ سمایا ہوا ہے، اور یہ لوگ ہیں جو کہ دراصل ہندوستان کی بنائی ہوئی ایک ہندوستان کی بھڑکائی آگ ہے جس میں وہ ایندھن بنے ہوئے ہیں۔ اب ڈاکٹر عثمان قاضی صاحب جو ہیں، اس کے ڈرامے کو ہم نے دیکھا کہ جب وہ گرفتار ہوا تو کچھ دنوں کے لیے جو پروپیگنڈا پیجز تھے، مثلا بلوچستان پوسٹ کے نام سے ایک پروپیگنڈا پیج ہے، اس طرح سے ایک جعلی جو ہے وہ بلوچ شناخت جو ہے اس کو اڈاپٹ کر کے، پتہ نہیں اس کے پیچھے کوئی انڈین جو ہے راؤ کا ایجنٹ بیٹھا ہوا ہے، کیا بلوچ ہے، ایک کوئی باہوٹ بلوچ صاحب ہیں، ایک خاتون کے نام سے پتہ نہیں وہ خاتون ہے یا نہیں ہے، وہ نیما زہری نام کی خاتون ہے جو کو پروپیگنڈا کر رہی تھی کہ عثمان قاضی نامی بہت بڑا ماہر تعلیم جو ہے وہ مسنگ پرسن ہے، اور بڑی زیادتی ہو گئی، حالانکہ آج وہ خود اعتراف کر چکا ہے۔ یہ وہ اکاؤنٹ تھے، یہ وہ افراد تھے جو کہ پروپیگنڈا کر رہے تھے کہ کوئی بہت بڑی شخصیت پکڑی گئی، حالانکہ ان کو پتہ تھا، ان کے دل میں معلوم تھا کہ ان کا کوئی ماہر تعلیم نہیں پکڑا گیا بلکہ دہشت گردوں کا ایک سرغنہ پکڑا گیا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بلوچستان کے غیور اور پڑھے لکھے نوجوان جو ہیں، اب وہ فیصلہ کریں، اب وہ بلوچستان کے لوگ فیصلہ کریں کہ کیا ڈاکٹر عثمان جیسے درندہ صفت انسان کے حق میں کھڑے ہوتے ہیں، یا ریاست پاکستان کے ساتھ مل کر اس کی جیسے شیطان کے خلاف مہم چلانی چاہیے، اور ان لوگوں کو اس طرح کے لوگوں کو جو کہ ڈالروں کی وجہ سے ملک میں خودکش حملہ کرتے ہیں، اپنے ہی بلوچ بھائیوں کو، اپنے ہی پاکستانی شہریوں کو، اپنے ہی ملک کے عوام کو نشانہ بناتے ہیں، خودکش حملے کرتے ہیں، ان کے خلاف دہشت گردی کرتے ہیں اور ان کو جو ہے مارتے ہیں، ان کو قومی افلاک کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ اب فیصلہ بلوچستان کے عوام کو کرنا چاہیے، ان لوگوں کو نشان عبرت بنایا جائے تاکہ آئندہ اس طرح کے کسی شخص کو دہشت گردی کی جو ہمت نہ ہو، اس طرح کی کوئی سہولت کاری نہ کر سکے، اور نہ ہی کسی کو موقع ملے کس طرح کے دہشت گردوں کو وہ گلیمرائز کر سکے۔